जो लोग 2 बच्चा पैदा करने की बात कर रहे हैं वो खुद ही 4-4 बच्चों के बाप हैं, तो पहले अपने 2 बच्चे वो वापस करें। किसको करेंगे उसके बाद हम गौर करेंगे। और ये 2, 3, 4 बच्चे यूनिफॉर्म और सिविल कोड की बात करके हमारी नस्लों को डराने की कोई गलती न करें। और मैं चुनौती देकर कहता हूं कि हिम्मत है तो जिस तरह 370 आपने खत्म किया, अगर मर्द हैं तो 371A, 371B, 371C, 371D इसको भी खत्म करके दिखाइए तो अतुल्य भारत की एक कंसेप्ट सामने आ जाएगी। ये जो मीडिया, अखबार चाहे प्रिंट हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मामला अदालत जाने से पहले हमारे बच्चों को दहशतगर्द और आतंकवादी का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, इन अखबार वालों के लिए आप ये कहकर जान मत बचाइए कि उनकी आजादी का मसला है। अगर अखबार वालों की आजादी का मसला है तो उससे बड़ा मसला हमारी कौम को, हमारे अपने मुल्क में भी आजादी का मसला है। पश्चिम बंगाल के मुसलमानों की मजमूई सूरत हाल को देखते हुए इस वक्त पूरे बंगाल के उलमाए कराम की कमरहट्टी में एक इजलास हुई है। इस वक्त मैं हूं कमरहट्टी के बड़ी मस्जिद में। यहां पर मजलिस उलमाए इस्लाम की ओर से एक 7 निकाती एजेंडा को लेकर इजलास बुलाया गया है और ये सब कुछ है इस्लाह मासरा कॉन्फ्रेंस के नाम से, जो कि हज़रत मौलाना सैफुल्लाह अलीमी और हज़रत मौलाना रोशन ज़मीर नूरी की क़यादत में हुई है। और यहाँ पर 7 एजेंडे हैं, आप देख सकते हैं 7 एजेंडे हैं। तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत, उसके अलावा शादी ब्याह में जो फजूल खर्ची होती है, उसके अलावा मुसलमान जो दीन से दूर है और मुसलमानों में जो शराब और जो ड्रग्स वगैरह है, और भी बहुत सारे इश्यूज़ है, बहुत सारे मसाइल है जो मुस्लिम कौम जिन मसलों से जूझ रही है, इसको लेकर पूरे पश्चिम बंगाल के उलमा कमरहट्टी की इस मस्जिद में सर जोड़ के बैठे हैं। और क्या कुछ कहा गया है आइए हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से देखते हैं, जिसमें हज़रत मौलाना गुलाम रसूल बलियावी साहब, जिन्होंने पूरे इस प्रोग्राम को लीड किया, जिनका साफ तौर पर कहना है कि ये सिर्फ एक शुरुआत है। ईद के बाद इस तरह के तमाम प्रोग्राम पश्चिम बंगाल के हर कोने कोने में होंगे, हर इज़ला में होंगे, और इसके लिए कई टीम भी उन्होंने बनाई है। क्या कुछ करना है आइए देखते हैं। स्टेट गवर्नमेंटों को जो फ्रीडम है, जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है, जो कानूनी स्ट्रक्चर है, उसमें कानून बनाने का स्टेट लेवल का इख्तियार विधानसभा को भी है। तो विधानसभा में जहाँ जहाँ सेकुलर गवर्नमेंटें हैं उनसे भी और उनके लीडरान से भी, उन सेकुलर पार्टियों के सभी लीडरान से भी एक मेमोरेंडम की शक्ल में अदारे शरिया का एक नुमाइंदा वफ्द मिल करके और मुतालबा करेगा कि नामूसे रिसालत पर कानून बनाने के लिए आप आइए, सदन में आवाज़ उठाइए, प्राइवेट बिल लाइए। ठीक है, अगर वो बिल गिर जाएगा कोई बात नहीं, लेकिन आप तो आइए। आप मुसलमान हैं, आप सेकुलर हैं, आप सभी मज़हब के लोगों को लेकर चलना चाहते हैं, तो पूरे मुल्क में पैगंबर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत शान पर जिस तरह से बदतमीज़ियाँ की जा रही हैं और उस पर जो हमारे बच्चे सड़क पर उतरते अपनी जायज़ मुतालबात रखते, उसके बदले में उन पर जो गोलियां चलाई जा रही हैं, ये सीधा सीधी हिटलरिज़म है, इसको रोकिए। तीसरा जो सबसे अहम मसला है वो मॉब लिंचिंग का है, धार्मिक मुनाफरत का है, मजहबी नफ़रत का है। इससे बढ़कर और क्या जुल्म हो सकता है कि इस वक्त एक बहुत बड़ी फ़ौज निकल पड़ी है, सोशल मीडिया के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए खुलेआम कोई हथियार बांटने की बात करता, कोई जिहादी कह रहा है मुसलमानों को। यानी ये दिन आ गए हैं हमारे मुल्क में कि जिस मुल्क को आज़ाद कराने में मेरे बाप दादा ने सरहदों पर अपनी शहादत दी, आज उनकी औलादों को जिहादी कहकर जलील किया जा रहा। तो अगर आप सेकुलर हैं, आपके अंदर सेकुलरिज्म जिंदा है और आपको लगता है कि इस मुल्क का मुसलमान सिर्फ वोट देने के लिए और सत्ता तब्दील करने के लिए नहीं, बल्कि इसको एतमाद और भरोसे में लेना चाहिए,
جو بھروسہ ٹوٹ رہا ہے اس بھروسے کو باقی رکھنے کے لیے اب ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طرح ہمارے دلت بھائیوں کے جان مال عزت آبرو اور سماج میں وقار کی زندگی جینے کے لیے SC/ST ایکٹ بنا، اسی طرح مسلمانوں کے جان و مال عزت و آبرو کے تحفظ کے لیے مسلم سیفٹی ایکٹ بنایا جائے اور انہی دھاراؤں کا استعمال ہو تاکہ میری کوئی ٹوپی اور داڑھی دیکھ کر میری اولادوں کو کوئی آتنکوادی کہنے کی ہمت نہ جٹا سکے، کوئی دھارمک اور مذہبی منافرت پھیلا کر کے وہ ہمارے بچوں کو ڈیمورلائز نہ کر سکے، بغیر کسی پختہ ثبوت کے ہمارے بچوں کو ٹیررسٹ اور آتنکوادی دیش دروہی کا تمغہ نہ دے سکے۔ ادارے شریعہ کا اور علماء اہل سنت کا تو یہ تو کھلا اعلان ہے کہ جو ہمارے ملک کا دشمن ہے اگر اس کو سزا دینے میں آپ کے ہاتھ کانپ رہے ہیں تو ہم اپنے ملک کے غداروں کو سزا دینے میں ایک ذرہ برابر بھی تاخیر نہیں کریں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ جو جانچ ایجنسیاں آپ کی ستہ اور سرکاروں کے اشارے پر ناچ کر کے ملک کے مذہبی اکثریتی طبقے کے لوگوں کو اور ان کے بچوں کو مس گائیڈ کر رہی ہیں اور اکثریتی طبقے کے بچوں کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے جو نفرت بو رہی ہے، اس کو روکنے کے لیے آپ کو قانون لانا پڑے گا، اس کو روکنے کے لیے قانون بنانا پڑے گا۔ یہ جو میڈیا، اخبار چاہے پرنٹ ہو یا الیکٹرانک میڈیا، معاملہ عدالت جانے سے پہلے ہمارے بچوں کو دہشت گرد اور آتنکوادی کا سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہیں، ان اخبار والوں کے لیے آپ یہ کہہ کر جان مت بچائیے کہ ان کی آزادی کا مسئلہ ہے۔ اگر اخبار والوں کی آزادی کا مسئلہ ہے تو اس سے بڑا مسئلہ ہماری قوم کو، ہمارے اپنے ملک میں بھی آزادی کا مسئلہ ہے۔ اس لیے ادارے شریعہ نے آج طے کیا اور باتفاق رائے پورے اسٹیٹ لیول کی ایک رابطہ کمیٹی ادارے شریعہ کی آج وجود میں آئی ہے۔ حضرت علامہ روشن ضمیر صاحب، حضرت علامہ سیف اللہ علیمی صاحب کی نیابت و قیادت میں مولانا شاہد رضا صاحب، مولانا قمر الدین صاحب، مفتی علیم الدین صاحب زنگی پور، مولانا مشاہد صاحب کولکتہ، مولانا معظم صاحب مرشد آباد، سید سمیر صاحب باسو پٹی، مولانا قمر الدین ساحل بانسبڑیا، حافظ مبین احمد حبیبی آسنسول، مولانا عبدالغفور حبیبی پانسکوڑا اور لیگل سیل کے لیے اشفاق صاحب، اور اسی کے ساتھ دانشوروں کی بھی ایک ٹیم آج تشکیل دے دی گئی۔ اس کے لیے پروفیسر ڈاکٹر سجاد صاحب اور پروفیسر ڈاکٹر صدر الاسلام صاحب۔ یہ جو کالجز، یونیورسٹیز، اسکول، ایکیڈمک سے ریلیٹڈ جو بھی ایشوز ہیں جہاں ہماری نمائندگی اور حصہ داری نہیں، وقف بورڈ میں ہماری نمائندگی حصہ داری نہیں، اوقاف کی زمین ہماری ہے، ایصال ثواب کا مسئلہ ہمارے یہاں، لیکن اوقاف اور کی جو املاک اور جو اس کے زمین و جائیداد ہیں آج تک آزادی کے بعد وہ فری نہ ہو سکے، اس کے لیے کون آواز اٹھائے گا؟ تیسری جو اہم بات ہے کہ ستہ اور نوکریوں میں ہمارے بچوں کی حصہ داری نہیں ہے۔ کیوں نہیں؟ سچر کمیشن کی رپورٹ دکھا کر کے ووٹ تو آپ نے مانگا، ہماری قوم نے آپ کی سوچ سے زیادہ ووٹ دیا، لیکن اس کے بدلے آپ نے سچر کمیشن کو اپنے یہاں لاگو کیوں نہیں کیا؟ کیوں نہیں آپ نے کوچنگ کا انتظام کیا؟ کیوں نہیں آپ نے ہاسٹل کے ساتھ، فوڈنگ لاڈجنگ کے ساتھ مائنارٹیز اسکولز کے قیام کو زمین پر اتارا؟ اور اگر آپ نے اتارا ہے تو اس کا رزلٹ کیوں نہیں آ رہا؟ اگر آپ نے کوچنگ سینٹر کھولا ہے تو اسٹیٹ سروس کمیشن میں ہمارے بچے کوالیفائی کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ان کے ہاتھوں میں دے رکھا ہے نظام جو آپ کے اشاروں پر کام کر رہے ہیں، رزلٹ کی بنیاد پر نہیں کر رہے ہیں۔ ادارے شریعہ نے محسوس کیا کہ اتنا کہہ کر کے دامن نہیں جھاڑنے دیں گے، ہم کو رزلٹ چاہیے تو چاہیے۔ ستہ میں حصہ داری،
सर्विस और नौकरी में आबादी के एतबार से हिस्सेदारी, और उसी के साथ साथ जो हमारे 2 कानून के मुतालबात हैं वो, इसके लिए पूरी प्लानिंग के साथ ईद के बाद पूरे बंगाल में ये तहरीक ज़िलावार चलेगी। इस सिलसिले में मैं गुजारिश करूँगा इस पूरी टीम के और इस राब्ता कमेटी के रूह रवां, इसके कायद 2 जो इस वक्त इसके कायद हमारे हैं, हज़रत अल्लामा सैफुल्लाह अलीमी साहब, अल्लामा रोशन ज़मीर साहब। ये अल्लामा सैफुल्लाह अलीमी साहब से पहले अल्लामा रोशन ज़मीर साहब अपनी बात रख देंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की बात चल रही है, मुसलमानों को 2 ही बच्चा पैदा करने की बात करी, इस पर आपकी क्या राय है? जो लोग 2 बच्चा पैदा करने की बात कर रहे हैं वो खुद ही 4-4 बच्चों के बाप हैं, तो पहले अपने 2 बच्चे वो वापस करें। किसको करेंगे उसके बाद हम गौर करेंगे। और ये 2, 3, 4 बच्चे यूनिफॉर्म और सिविल कोड की बात करके हमारी नस्लों को डराने की कोई गलती न करे। और मैं चुनौती देकर कहता हूं कि हिम्मत है तो जिस तरह 370 आपने ख़त्म किया, अगर मर्द हैं तो 371A, 371B, 371C, 371D, इसको भी ख़त्म करके दिखाइए तो अतुल्य भारत की एक कंसेप्ट सामने आ जाएगी। हिम्मत है, हमारे सिख भाइयों की पगड़ी और उनका कड़ा उतारने की हिम्मत है। देश के उन लोगों को जो कपड़ा आज भी नहीं पहनते, शहरों में नंगा घूमते हैं, उनको कपड़ा पहनाने की हिम्मत है। डिसाइड करेंगे वो कि देश पहनेगा क्या, देश खाएगा क्या, लोग अपने बाल की स्टाइल कैसी रखेंगे। इसलिए ये देश के बहुसंख्यक समुदाय को धोखा देने का एक शगुफा हो सकता है, वास्तविकता से इसका रिश्ता नहीं। हज़रत बलियावी साहब का जब ये मशवरा हुआ तो सिर्फ़ हमारे साथ नहीं कि मौलाना सैफुल्लाह के साथ नहीं, बल्कि मजलिस उलमा इस्लाम मग़रबी बंगाल के इश्तराक से आज के इस महफ़िल का इनेकाद हुआ। और मजलिस उलमा इस्लाम मग़रबी बंगाल के तमाम उलमा, आइम्मा और मुदर्रिसीन इसमें पेश रहे। इसमें हज़रत अल्लामा मौलाना सैफुल्लाह अलीमी, मौलाना क़मरुद्दीन मिसबाही, मौलाना मुशाहिद, मौलाना शाहिदुल क़ादरी और मुफ्ती मुख्तार साहब, मौलाना ग़ुलाम आसी, मौलाना मुशर्रफ साहब, क़ारी इम्तियाज़ साहब, तमाम लोग अलग अलग इलाक़े का दौरा किए। और अल्हम्दुलिल्लाह दौरा करने के बाद आज के इस महफ़िल का आप लोगों को इत्तला मिल गया होगा कि हर एक ज़िला से उलमा, आइम्मा और ज़िम्मेदार हज़रात तशरीफ़ लाए और ये इदारा शरिया के बेदारी नशिस्त में अपने अपने मशवरे से हम लोगों को नवाजा। इसमें चैलेंजेस कुछ नहीं था, बस ये था कि हमारे तमाम उलमा यूनाइटेड हो जाए। मिली मसाइल, समाजी मसाइल और जो हमारे मजहबी मसाइल हैं उस पर हम एक साथ सर जोड़ करके कमरहट्टी बड़ी मस्जिद में हम लोग बैठे और यहाँ पे जो अमल तैयार किया गया है इंशाअल्लाह उस पर तमाम उलमा, आइम्मा, मुदर्रिसीन और ज़िम्मेदार हज़रात अमल करेंगे इंशाअल्लाह। बंगाल में अक्सरियत बंगला ज़ुबान के उलमा की है, तो उनको किस तरह से आप जोड़ दें? माशाअल्लाह माशाअल्लाह आज सबसे ज़्यादा आज की गुफ्तगू जो बंगला ज़बान के उलमा, आइम्मा, मुदर्रिसीन आए थे, जो इस्लामपुर, बीरभूम, मालदा, मुर्शिदाबाद, कोंटई, मेदिनीपुर, खड़गपुर, पांसकुरा, ये तमाम अलग अलग इलाक़ा, आसनसोल, अक्सर जो अपना मशवरा पेश किए हैं वो बंगला ज़बान में ही पेश किए अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बंगला ज़बान और हिंदी ज़बान, बंगाल में रहने वाले हर बंदा अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर व बेशतर बंदा बंगला जानता भी है, समझता भी है और बोलता भी है। और अब जो है मीडिया की वजह से जो बंगला ज़बान वाले हैं वो हिंदी समझते भी हैं, बोलते भी हैं। इसलिए ये चैलेंज तो हम समझते हैं कि ख़त्म हो चुका है, लेकिन उसमें भी कोशिश चल रही है। एक पैगाम है इदारा शरिया के बैनर से हम लोग बैठे हैं, ज़बान सीखना चाहिए,
جو ہمارے بھائی بنگلہ بولنے چال والے ہیں انہیں چاہیے کہ ہم ہندی پڑھنا لکھنا اردو پڑھنا لکھنا سیکھ جائیں، اور جو ہمارے ہندی زبان والے ہیں ان سے ہماری گزارش ہے بنگلہ بھی ایک زبان ہے، آپ 6 مہینہ محنت کریں گے تو آپ بنگلہ پڑھنا لکھنا سمجھنا سیکھ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیے، جب بلیاوی صاحب قبلہ نے ہم سے قوم کے درد کا معاملہ بیان کیا تو ہم نے اپنی پوری جماعت کے ساتھ اس میں شرکت کا پکا ارادہ کر لیا۔ کمرٹی کا انتخاب اس لیے کیا گیا کہ ہمارے اسلاف کا تعلق کمرٹی کی تاریخ سے ہے، کمرٹی کی پرمپرا سے ہے۔ جب شاہ بانو کیس سے پورا ہندوستان سلگ رہا تھا تو بہار کے ضلع سیوان میں کل ہند مسلم پرسنل لا کانفرنس کر کے حکومت کے دانت بجا دیے گئے تھے اور بنگال کی سرزمین خالی خالی نظر آ رہی تھی، تو اس وقت کمرہٹی میں ہی 1985 میں 15 دسمبر کو مسلم پرسنل لا کانفرنس کر کے ایک اتہاس رچا گیا تھا، اور اس وقت کے آزاد ہند اخبار کے ایڈیٹر نے ایڈیٹوریل لکھا تھا کہ کمرہٹی میں لال قلعہ منہدم اسلام کا پرچم لہرا گیا۔ اسی پرمپرا کو پھر ہم لوگوں نے زندہ کیا ہے کہ جو تحریک بہار سے اٹھی ہے وہ بنگال میں بھی کمرہٹی سے اٹھے اور گھر گھر پہنچ جائے۔ ہم اپنے مفاد کے لیے نہیں جڑے، الحمدللہ ہر عالم اپنی جگہ پر اپنی روزی روٹی کا محتاج نظر نہیں آتا، مگر درد کا آنسو اس وقت آنکھوں سے نکلتا ہے کہ ہماری قوم کے نوجوان بچے بی ٹیک کرنے کے بعد، گریجویشن کرنے کے بعد، ایم اے کرنے کے بعد، ڈگریاں لے کر در در کی ٹھوکریں کھانے کے بعد مونگ پھلی کا پاؤچ اور چاکلیٹ کا پاؤچ لے کر لوکل ٹرینوں میں اور بسوں میں بیچتے ہیں۔ ان کی ڈگریوں کی کوئی اہمیت نہیں رہ گئی، میرٹ لسٹ میں نام آنے کے باوجود بھی ان کی پہچان کو یک لخت مٹانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ 78 برسوں سے نیتاؤں کو ووٹ دے دے کر ہم لوگوں نے دیکھ لیا، کسی کے پیچھے چلنے پر ہماری قوم کے نوجوانوں کو جب نوکری نہیں ملی، ان کے لیے مستقبل میں روزگار کا مہیا کرنا آسان نہیں ہوا، تب علماء اہل سنت والجماعت نے کمر باندھ لیا کہ اب ہم مذہب کے پلیٹ فارم سے جنگ لڑ کر اپنے بے روزگار نوجوانوں کو نوکری دلائیں گے۔